बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने ज़कात के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हजरात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, लय पालक अपने पालने वाले को ज़कात दे सकता है या नहीं। दूसरा सवाल ये कि क्या सगा भाई अपनी बहन सगी बहन को ज़कात और फितराना दे सकता है या नहीं, और अगर बहन के दिल को तकलीफ पहुंचती हो तो क्या बहन को ये दिल में नियत कर ले कि मैं ज़कात या फितराना अदा कर रहा हूँ और बहन को कह दे कि मैं ये हदिया दे रहा हूँ, तो क्या इस तरीके से ज़कात और फितराना अदा हो जाएगा या नहीं। शरीयत क्या कहती है इन तमाम मसाइल के बारे में। तो देखिए, आपको ये तमाम मसाइल किताबुन नवाजिल जिल्द नंबर 7 खोल के देख लीजिए, उसमें मिल जाएंगे। फतावा उस्मानी जिल्द नंबर 2 खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा शामी खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। रद्दुल मुख्तार खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। दुर्र मुख्तार खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फतावा दारुल उलूम, फतावा महमूदिया वगैरह खोल के देख लीजिए, आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको कुछ उसूली बातें बता देता हूँ, और वो उसूली बातें ये है कि किन लोगों को ज़कात देने से अदा नहीं होगी और उनको ज़कात देना जायज़ नहीं है और उनका ज़कात लेना आपसे जायज़ नहीं होगा। सबसे पहले है कि आप अपने बाप को या अपने बेटे को ज़कात नहीं दे सकते, ना ही बेटी को ज़कात दे सकते हैं। माँ बाप, बेटा बेटी, दादा दादी, पोता पोती, नाना नानी, नवासा नवासी, शोहर बीवी, बीवी शोहर, ये एक दूसरे को ज़कात नहीं दे सकते। अगर ये एक दूसरे को ज़कात देते हैं तो इनसे ज़कात अदा नहीं होगी। अच्छे से सुन लीजिए, मैंने कितने बताए हैं ये रिश्ते, फिर से जो है इसको पीछे हटा के वीडियो को देख लेना। इनको ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होगी। इसके अलावा अगर कोई सैयद परिवार है, सैयद है जिसको आप ज़कात देना चाह रहे हैं, अगर वे सैयद है या हाशमी है तो उनको भी ज़कात देने से ज़कात अदा नहीं होगी। इनके लिए भी ज़कात ना लेना जायज़ है और ना ही इनको देना जायज़ है। वजह क्या है कि ये आले रसूल है, इनके लिए ज़कात जायज़ नहीं है। ज़कात का माल इनके लिए खाना जायज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हु एक मरतबा एक खजूर उठा के खा रहे थे, जो माल आया हुआ था उसमें से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली मार के हलक में से खजूर को निकाला और कहा कि बेटा, हम लोग सैयद है, हमारे ऊपर ज़कात का माल खाना जायज़ नहीं है। इतनी दलील काफ़ी होगी उम्मीद है। तो आले रसूल होने की वजह से सैयद और हाशमी के लिए ज़कात जायज़ नहीं है लेना भी, और उनको यानी कि उनको ज़कात देना, कोई अगर सैयद को ज़कात देता है तो उनको ज़कात देना भी जायज़ नहीं है। अब ये जो लय पालक का मसला है, लय पालक बोलते हैं कि किसी ने किसी बच्चे को गोद लेके पाल लिया, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, और वो बच्चा साहिब निसाब जवान हो गया, साहिब निसाब बन गया, लेकिन वे जो जिन्होंने परवरिश की है वे गुरबा है, गरीब है, वे जो है मुस्तहिक ज़कात है। तो अगर वे हाशमी नहीं है, सैयद नहीं है, तो फिर आप उनको ज़कात दे सकते हैं, आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। और अगर वे हाशमी है, सैयद है, तो फिर उनको ज़कात देने से आपकी ज़कात अदा नहीं होगी। ना ही आपके लिए उनको ज़कात देना जायज़ है, ना ही उनका ज़कात का माल लेना और खाना जायज़ है। याद रखिए मैंने क्या बताया, अगर वे हाशमी और सैयद है तो उनके लिए ज़कात लेना जायज़ नहीं है और उनके ऊपर ज़कात का माल खर्च करना भी जायज़ नहीं है। इसके अलावा अगर कोई और रिश्तेदार है और वो साहिब निसाब नहीं है, साहिब निसाब यानी कि अगर 52.5 तोला चांदी की रकम उसके पास नहीं है, माल तिजारत नहीं है, सोना 7.5 तोला नहीं है, या फिर जो है कुछ सोना कुछ चांदी कुछ माल तिजारत और कुछ जो है नकद रकम, ये सब मिलके 52.5 तोला चांदी की रकम बन जाती हो और उस पर साल गुजरा हुआ हो। अगर ये सब नहीं है, यानी कि साल भी गुजरा नहीं है, 52.5 तोला चांदी की रकम भी नहीं है, 52.5 तोला चांदी भी नहीं है, माल तिजारत भी नहीं है, सोना भी नहीं है, और इसी तरीके से नकद रकम भी नहीं है, और थोड़ा थोड़ा करके भी निसाब तक नहीं पहुंचने वाली कोई भी इस तरीके से किसी भी तरीके से वो साहिब निसाब नहीं बनता, तो फिर आप जो है, अगर वो आपका कोई रिश्तेदार है उन रिश्तों के अलावा जो मैं ऊपर बता चुका हूं, तो आप उनको जो है ज़कात दे सकते हैं, आपकी ज़कात अदा हो जाएगी, आपकी ज़कात बिल्कुल अदा हो जाएगी।
رہا یہ مسئلہ کہ کیا بہن کو زکوٰۃ اور فطرانہ دے سکتے ہیں، تو جو شرط میں نے اوپر بتائی ہے کہ اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے کسی بھی طریقے سے، یہ تو میں نے زکوٰۃ کا نصاب بتایا ہے، اگر اس طریقے سے یہ صاحب نصاب نہیں بنتی تو آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ فطرانہ کے تعلق سے تھوڑا سا نصاب تو وہی ہے جو زکوٰۃ کا ہے، لیکن اس میں تھوڑی سی تفصیل یہ ہے کہ دیکھیے اس کے لیے سونا ہونا، چاندی ہونا، مال تجارت ہونا اور نقد رقم ہونا اور اس پہ سال گزرا ہوا ہونا، یہ سب ساری ملا کے یہ شرط نہیں ہے، بلکہ اگر تھوڑا سا سونا ہے، تھوڑی سی چاندی ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے تو اور یہ اتنا بن جاتا ہے جس سے کہ 52.5 تولہ چاندی خریدی جا سکتی ہے دونوں کو ملا کے، اور گھر میں کچھ کپڑے ہیں، ایکسٹرا سوٹ رکھے ہوئے ہیں اور برتن رکھے ہوئے ہیں، کوئی گاڑی ہے، اس طریقے سے جو اشیاء ہے ضرورت سے زائد، یا کوئی زمین کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے یا گھر کا کوئی ایسا حصہ ہے جو استعمال میں ہی نہیں ہوتا، ان تمام چیزوں کو ملا کے اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت بن جاتی ہے، زمین کو بھی، اشیاء جو گاڑی ہے، جو سونا ہے، چاندی ہے، اور جو گھر میں سامان ایکسٹرا رکھا ہوا ہے جو روز استعمال سے باہر ہے، ڈینر سیٹ صندوق میں پڑے ہوئے ہیں اور بسترے صندوق میں نئے پڑے ہوئے ہیں جو استعمال میں نہیں آتے، کچھ سوٹ ہے جو کہ آپ کے ڈیلی استعمال سے باہر کے ہیں، ان سب کی قیمت لگا کے اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت بن جاتی ہے، سال گزرنا شرط نہیں ہے، تو اب یہ صدقۃ الفطر کا صاحب نصاب بن جاتا ہے۔ اب اس کے لیے صدقۃ الفطر کی رقم لینا، صدقہ فطر لینا اس کے لیے جائز نہیں ہے، اگر آپ اس کو دو گے تو آپ کا ادا نہیں ہوگا، اور اگر اتنی بھی چیزیں نہیں ہے، اتنی بھی اشیاء نہیں ہے تو پھر یہ جو ہے فقراء میں شمار ہوگا، اس کے لیے آپ جو ہے صدقۃ الفطر اس کو دے سکتے ہیں، اس کے لیے لینا جائز ہے، آپ کے لیے دینا جائز ہے۔ زکوٰۃ کا بھی یہی حکم ہے، آپ کے لیے دینا جائز ہے اور ان کے لیے لینا جائز ہے۔ بہرحال اگر کوئی اپنی بہن کو صدقۃ الفطر یا زکوٰۃ ادا کرے اگر اور صاحب نصاب نہیں ہے تو پھر یہ دونوں طریقے سے آپ جو ہے زکوٰۃ اور صدقۃ الفطر دونوں چیزیں دے سکتے ہیں، ادا ہو جائے گی۔ رہا یہ مسئلہ کیا زکوٰۃ بتانا ضروری ہوگا تو اور صدقۃ الفطر بتانا ضروری ہوگا تو نہیں، اگر آپ دل میں یہ نیت کر لیتے ہیں اور بہن کو تکلیف کا خطرہ ہے، اندیشہ ہے کہ تکلیف پہنچے گی، تو اب آپ یہاں پر جو ہے ان کو کہے کہ میں ہدیہ دے رہا ہوں، دل میں آپ جو ہے زکوٰۃ کی نیت کر لے، آپ کی زکوٰۃ اور فطرہ ادا ہو جائے گا اور آپ کو اس پہ 3 ثواب ملیں گے۔ ایک تو آپ کو زکوٰۃ اور فطرہ ادا کرنے کا ثواب ملے گا، دوسرا ثواب آپ کو جو ہے کس چیز کا ملے گا؟ دوسرا ثواب ملے گا بہن کی امداد کرنے کا، مدد کرنے کا، جو کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو صدقہ خیرات میں اول درجے پہ رکھو، تو دوسرا اجر آپ کو یہ ملے گا، دوسرا ثواب آپ کو یہ ملے گا۔ تیسرا اس کی دلزوئی کا ثواب ملے گا، دلزوئی کا ثواب ملے گا، دل آجاری سے بچ جائے گی۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ سمجھ گئے ہوں گے، حوالے میں پڑھ چکا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔